डोनाल्ड ट्रंप का पाकिस्तान प्रेम फिर उफान पर है। पाकिस्तानी सेना प्रमुख जनरल असीम मुनीर 2 महीने में दूसरी बार अमेरिका के मेहमान बने, जबकि ट्रंप ने भारत पर 50% टैरिफ का हथियार तान दिया। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल असीम मुनीर इसी महीने अमेरिका के दौरे पर जा रहे हैं दूसरी बार। नाजरीन, भारत को एक और महाज पर शिकस्त और सुबकी का सामना करना पड़ा। ऑपरेशन सिंदूर के बाद से तो जैसे लाइन ही लग गई है। रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई वाकया मोदी सरकार के मुंह पर कालक मल रहा है। पाकिस्तान के हाथों बनने वाली दुर्गत और हजीमत के बाद हिंदुस्तान ने ड्रोन बटालियन बनाने का ऐलान किया था। 26 जुलाई को कारगिल वार की मुनासबत से मुनक्कद की गई तकरीब में इंडियन आर्मी चीफ ने इस ड्रोन बटालियन का बाकायदा ऐलान किया था, लेकिन इंडिया को पहले ही दिन लेने के देने पड़ गए। ड्रोन बटालियन बनने के पहले ही रोज पाकिस्तान ने इंडियन ड्रोन का शिकार कर लिया। पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने न सिर्फ भारत की दरअंदाजी की कोशिश को नाकाम बनाया, बल्कि इंडियन ड्रोन भी मार गिराया। लाहौर की फिजाओं में निगरानी के लिए भेजा जाने वाला भारतीय ड्रोन गिराए जाने के बाद अब ये खदशा नई दिल्ली को बेचैन कर रहा है कि पाकिस्तान के माहिरीन इस टेक्नोलॉजी को डी कोड करके इसका तोड़ भी निकालेंगे। अब नरेंद्र मोदी और उनके हवारियों के हाथों के तोते उड़ गए हैं और उनकी ड्रोन बटालियन उड़ने से पहले ही ज़मीन बोस हो गई है। दोस्तों, इंडियन एयर फोर्स की पेशावराना अहलियत और सलाहियत की कली तो पहले ही ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट और ऑपरेशन सिंदूर में खुल चुकी थी। अब भारतीय आर्मी कितनी बासलाहियत है इसका पोल भी खुल गया है। 1 अगस्त से मकबूजा कश्मीर के इलाके कलगाम में भारतीय फौज की जानिब से नाम नेहाद ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया गया था। 10 दिन बाद आज भारतीय फौज ने बरमला अपनी नाकामी का एतराफ़ कर लिया है। इंडियन आर्मी की जानिब से जारी किए गए बयान में 2 फौजियों की हलाकत और 4 के जख्मी होने की तस्दीक की गई है। क्या वाकई कलगाम में ऑपरेशन जारी है या फिर ये मोदी सरकार का एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है? पिछले कुछ दिनों से भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी सरगर्मियां तेज़ कर दी हैं। उसकी वजह कलगाम में किए जाने वाले इस ऑपरेशन को ही बताई जा रही है। रोज़ाना की बुनियाद पर इंडियन लड़ाका तैयारे लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास प्रवास करते हैं, लेकिन चूँकि पाकिस्तानी एयरफोर्स भी तैयार है, इसलिए इस जानिब से अभी तक किसी किस्म की गड़बड़ नहीं की गई। लेकिन हिंदुस्तान को ये अंदाज़ा होना चाहिए कि अगर उसने कोई मिस एडवेंचर किया तो वो न सिर्फ मोदी और बीजेपी बल्कि हिंदुस्तान को भारी पड़ेगा। दोस्तों, इस सब के दरमियान भारतीय मीडिया ने एक नया ढोल पीटना शुरू कर दिया है। तवील फासले तक मार करने वाले 1000 किलोमीटर रेंज वाले पृथ्वी मिसाइल को लेकर भड़के मारी जा रही हैं। इंडियन मीडिया का कहना है कि अब इस मिसाइल के बाद जंग के दौरान इंडिया एक साथ पाकिस्तान और चीन में अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। इस दावे में कितनी सदाकत है, इससे मुतालिक इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, 56 इंच छाती की बड़के मारने, खुद को ताहयात भारत का वज़ीर आज़म बनाने का सपना देखने, इन बुक्तों के ज़रिए खुद को भगवान कहलवाने वाले नरेंद्र मोदी के सितारे इन दिनों गर्दिश में हैं। वो मिसाल तो आपने सुनी होगी, जब बुरा वक्त चल रहा हो तो ऊंट पर बैठे भी कुत्ता काट लेता है। यही कुछ नरेंद्र मोदी एंड कंपनी के साथ हो रहा है। एक तरफ अस्करी महाज पर नाकामी मुकद्दर बन चुकी है, तो दूसरी तरफ सफारती महाज पर मुसलसल रोज़ाना की बुनियाद पर झटके लग रहे हैं। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने लिखा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खौफ मोदी के इस कदर असाब पर सवार था कि उन्होंने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दावत ही ठुकरा दी। दोस्तों, ये तो आपको मालूम ही है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर 2 माह में दूसरी मरतबा अमरीका के दौरे पर गए हैं। इसी दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी को भी इनवाइट किया था, लेकिन सिर्फ इस खौफ और खदशे के बायस कि कहीं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से सामना न करना पड़े, मोदी ने अमरीकी सदर की दावत ठुकरा दी। ब्लूमबर्ग साफ लफ्ज़ों में कह रहा है कि पाकिस्तान इस वक्त अमरीकी सदर का पसंदीदा मुल्क है और भारत पर दबाव बढ़ रहा है। दोस्तों, ब्लूमबर्ग के इस इंकशाफ ने वाशिंगटन और नई दिल्ली के तल्कात में मौजूद कशीदगी और तनाव को बेनकाब कर दिया है। मोदी इस वक्त मुकम्मल तौर पर हिंदू तवा के पैरोकारों के नरगे में हैं। इसीलिए उन्होंने ट्रंप की दावत ठुकराई, क्योंकि उन्हें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से आमना सामना होने का खौफ था। मोदी को अंदाज़ा था अगर वो किसी गैर रस्मी माहौल में पाकिस्तानी आर्मी चीफ से मिल बैठे तो भारत के हिंदू इंतहा पसंद हल्के उन पर टूट पड़ेंगे और सियासी दबाव नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगा। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की तल्ख याद भी उनके एसाब पर सवार थी। अब मसला ये है कि ट्रंप जैसे शख्स की दावत ठुकराना भारत को कितना भारी पड़ने वाला है, इसका शायद फौरी तौर पर मोदी और उनके हवारियों को अंदाज़ा नहीं था, लेकिन अब आने वाले दिनों में उन्हें लेने के देने पड़ने वाले हैं। ट्रंप के बारे में ये तासुर आम है कि वो बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करते और इंतकामी सियासत में माहिर हैं। मोदी के इनकार के बाद ट्रंप ने नैले पर दहला मारते हुए इंडिया से टैरिफ के मामले पर बातचीत करने से साफ इनकार कर दिया है।
امریکی صدر سے اوول آفس میں صحافی نے سوال کیا کہ کیا وہ بھارت سے ٹیرف کے معاملے پر بات چیت کریں گے۔ ٹرمپ نے لگے لپٹے رکھے بغیر کہا، جب تک ٹیرف کا تنازع حل نہیں ہو جاتا بھارت کے ساتھ کسی قسم کے تجارتی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں انڈین فوج کی نئی ڈرون بٹالین کی۔ مئی میں پاک بھارت جنگ کے بعد مستقبل کی تیاریوں کے پیش نظر انڈین آرمی نے ڈرون بٹالین تیار کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس حکمت عملی کے تحت بری فوج کی آرٹلری، انفنٹری اور آرمڈ ڈویژن میں ایک ڈرون یونٹ تشکیل دیا جائے گا۔ ان نئے یونٹس کا مقصد صرف ڈرون چلانے کی ذمہ داریاں سنبھالنا ہوگا۔ اس مقصد کے لیے فوجی عملے کو الگ سے ڈرون کے مختلف آپریشنز کی اعلیٰ تربیت دینے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کے لیے ماہرین یقینی طور پر اسرائیل سے بلائے جاتے۔ 26 جولائی کو یوم کارگل کے موقع پر انڈین آرمی چیف اپندر دویدی نے فوج میں 30 لائٹ کمانڈو بٹالین اور ڈرون سمیت سبھی ہتھیاروں اور سامان سے مزین رودرا بریگیڈ بنانے کا اعلان کیا تھا۔ اس نئی ڈرون بٹالین میں 2500 فوجی اور ٹیکنیکل ماہرین کو صرف ڈرون چلانے کی ذمہ داری دی جائے گی۔ بھارت کی اس بٹالین میں 2 طرح کے ڈرون شامل کیے گئے ہیں، ایک اٹیک ڈرون اور دوسرا سرویلنس یعنی معلومات حاصل کرنے کے لیے خفیہ پرواز بھرنے والا ڈرون۔ سرویلنس ڈرون یہ دیکھے گا کہ ٹارگٹ کہاں ہے اور وہ اٹیک ڈرون کو سگنل دے گا اور وہ اکیلا یا 20-25 ڈرون کی مدد سے اس ہدف پر حملہ کر سکے گا۔ لیکن دوستوں، مزیدار اور دلچسپ خبر یہ ہے کہ بھارت کی یہ ڈرون بٹالین پہلے ہی دن فلاپ بلکہ ٹائیں فش ہو گئی۔ انڈین آرمی نے اوور سمارٹ بنتے ہوئے اپنے ایک ڈرون کے ذریعے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی، لیکن لاہور کے سرحدی علاقے منامہ میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز نے اس ڈرون کو مار گرایا۔ پہلے دن پہلے ہی آپریشن میں انڈین آرمی کو منہ کی کھانی پڑی۔ پاکستانی فورسز نے اس ڈرون کو تحویل میں لے لیا ہے۔ اب مودی سرکار پریشان ہے کہ پاکستانی ماہرین اور انجینئرز تو ویسے ہی جگاڑ کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، جب وہ J-10C اور چین کے PL-15 میزائلوں میں جگاڑ لگا سکتے ہیں تو پھر اس ڈرون کو ڈی کوڈ کرنا اور اس کا توڑ کرنا کون سا مشکل کام ہے۔ یعنی دوستو، آسان لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھارت کی ڈرون بٹالین کا پروگرام تو بڑھ گیا۔ ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے کہ انڈیا کی جانب سے اسی مہینے پاکستان پر دوبارہ یلغار کی تیاری کی جا رہی ہے۔ یہی کچھ ان دنوں کلگام میں کیا جا رہا ہے۔ وہاں 1 اگست سے بھارتی فوج مکمل لاؤ لشکر کے ساتھ موجود ہے۔ ہیلی کاپٹرز، ڈرونز، کوارڈ کاپٹر اور تھرمل ڈرونز کی مدد بھی انڈین آرمی کو حاصل ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود ابھی تک کلگام میں کسی ایک حریت پسند کے مارے جانے یا گرفتاری کی کوئی خبر نہیں آئی۔ البتہ انڈین آرمی نے تصدیق کی ہے کہ اس کے 2 فوجی مارے گئے ہیں اور 4 اہلکار زخمی ہیں۔ اب یہاں ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر کلگام کا یہ علاقہ کتنا بڑا ہے جہاں 10 روز سے آپریشن جاری ہے، ابھی تک کسی ایک مجاہد یا حریت پسند کو گرفتار کیا گیا نہ مارا جا سکا۔ لگتا ہے یہ سب مودی کی اس فالس فلیگ آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے، جس کو بنیاد بنا کر وہ ایک بار پھر پاکستان پر حملے کی منصوبہ بندی بنا رہا ہے۔ لیکن کیا واقعی ان حالات میں جب امریکہ انڈیا سے ناراض ہے، بھارتی فوج کی اہلیت اور صلاحیت کا یہ عالم کہ پوری ڈرون بٹالین پہلے ہی روز بڑھ چکی ہے، کیا مودی پاکستان پر حملہ کرنے جیسا بڑا رسک لے سکے گا؟ ناظرین، اس وقت لگتا ہے کہ مودی سرکار ایک ایسے بھنور میں پھنس چکی ہے جہاں سے نکلنے کا نہ کوئی راستہ ہے نہ کوئی منصوبہ۔ عسکری محاذ پر ہر منصوبہ الٹا پڑ رہا ہے۔ ڈرون بٹالین جیسے شوقین پروجیکٹ پہلے ہی دن دڑام ہو گئے۔ کلگام جیسا آپریشن 10 دن گزرنے کے باوجود ناکامی کی علامت بنا ہوا ہے، اور سفارتی سطح پر امریکی صدر کو ناراض کر کے مودی نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مار لی ہے۔ اب نہ واشنگٹن میں جگہ مل رہی ہے، نہ میدان جنگ میں عزت بچ رہی ہے۔ جو مودی کل تک خود کو خطے کا طاقتور ترین لیڈر سمجھتا تھا، آج وہ ایک ایسا سیاستدان بن چکا ہے جس کی پالیسیوں پر نہ اپنی فوج کو اعتماد ہے نہ اپنے اتحادیوں کو۔ پاکستان کے ہاتھوں بار بار سبکی کھانے کے بعد بھی اگر مودی کو یہ خوش فہمی ہے کہ وہ دوبارہ کوئی محاذ کھول کر اپنی سیاست چمکا لیں گے تو یہ ان کی سب سے بڑی بھول ہے، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ مودی اور ان کے ہواری میدان میں ہار چکے اور بازی بھی ہار گئے، اور تاریخ میں ان کا نام شاید اسی جملے کے ساتھ یاد رکھا جائے گا کہ 56 انچ کی چھاتی رکھنے والے مودی کا حوصلہ 1 انچ بھی نہیں تھا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔